बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम पब्लिक ओपिनियन और मैं हूं आपके साथ ज़रिया इरफान। नया साल, नई उम्मीदें 2026। दुआ है कि ये साल पाकिस्तान के लिए बरकत, खुशहाली, इस्तेहकाम और कामयाबियों का पैगाम्बर बने। उम्मीद है कि इस बरस मुल्क तरक्की की राह पर गामज़न हो, आवाम के हालात बदलें, हर शहरी को अमन, सुकून और बाइज़्ज़त ज़िंदगी मैसर आए, इदारे मजबूत हों और रियासत अवामी फलाह के तकाज़े पूरे कर सके। मगर नए साल की इन नेक तमन्नाओं के साथ बेशुमार चैलेंजेस, खदशात और अंदेशे भी मौजूद हैं जिनका सामना किए बगैर आगे बढ़ना मुमकिन नहीं। सियासी महाज पर नया साल हुकूमत और अपोजिशन दोनों के लिए कड़े इम्तिहान लाएगा। ताहम एक तरफ हुकूमत को सियासी दबाव, इत्तेहादियों को साथ रखने और अपोजिशन पर गिरफ्त बरकरार रखने जैसे चैलेंजेस का सामना होगा, तो दूसरी जानिब अपोजिशन के लिए भी ये फैसला कुन होगा कि वो मफाहमत, मज़ाहमत या दोनों को यकजा करके कोई मौसर इत्तेहाद बना पाती है या नहीं। और आया कि 2026 वाकई शहबाज शरीफ की सियासी परवाज के तसलसल का साल साबित होता है, ये किसी बड़े सियासी झटके की बुनियाद बनता है। खारजा महाज पर 2026 एक निहायत हसास बरस दिखाई देता है, जहां बिगड़ती हुई आलमी सूरत हाल, पाक भारत कशीदगी, मोदी हुकूमत की मुमकिन जारहाना सोच, सिंतास मुआहदे पर खतरात, अफगानिस्तान के साथ तनाव और बॉर्डर बंदिश जैसे मसाइल पाकिस्तान के लिए संजीदा चैलेंज होंगे। मुआशी मैदान में साल नया है मगर मसाइल वही पुराने बल्कि दहाइयों से चले आ रहे हैं। आम आदमी के मायार जिंदगी में बेहतरी, महंगाई, बेरोजगारी, ब्रेन ड्रेन और सरमायाकारी के इनखला जैसे मसाइल हुकूमत का सबसे बड़ा इम्तिहान होंगे, जबकि बैरूनी कर्जों के साथ अंदरूनी गर्दिशी कर्जे, टैक्स नेट में हकीकी वुसअत और PIA के बाद सरकारी इदारों की निजकारी के फैसले ये तय करेंगे कि 2026 वाकई मुआशी बेहतरी की तरफ एक नया मोड़ बनता है, ये सिर्फ ऐलानात का एक और साल साबित होता है। मौजूआ पर बात करेंगे रिजवान रजी साहब और इसारा राना साहब 2026 में भी मेरे साथ मौजूद हैं। आप दोनों को नया साल बहुत मुबारक। बहुत शुक्रिया, हम आपको 225 में छोड़ के गए थे और आप 2026 में भी वैसे ही हैं। 2026 में भी हम वैसे ही हैं। वैसे देखिए हमारे जो रंग हैं कपड़ों के, हाँ। वो कुछ हद तक मिल गए हैं। वो जरा इंतहा पसंद रंग है, ये जरा लाइट है, लेकिन शेड एक ही है, ठीक है। तो इंशाल्लाह ख्यालात भी मिल जाएंगे 2026 के अंदर, इंशाल्लाह। अच्छा, कल जिस वक्त हमने 2025 में अपना प्रोग्राम क्लोज किया था, सियासी मामलात पर हम गुफ्तगू फरमा रहे थे, राना साहब आपसे और करने लगे थे, ठीक है। आप दोनों गुफ्तगू फरमा रहे थे, ठीक है। और आपका पॉइंट ऑफ व्यू ये था कि ऑपोजिशन को थोड़ा बेहतर अंदाज में चलना पड़ेगा, ठीक है। और आपका ये था कि मौकिफ के कंपनी वही रहेगी, लिहाजा ऑपोजिशन को चैलेंजेस का सामना करना पड़ेगा। तो गुफ्तगू का आगाज यहीं से करते हैं। राना साहब, क्या आपका जो तज्जिया था, जो आपने कहा था, वो क्यों कहा था? जरा मैं चाहती हूँ आज आप मुझे थोड़ा डिटेल में बताएं कि आपको ऑपोजिशन की स्ट्रेटेजी फिर क्या नजर आती है? क्या कोई मौसर इत्तेहाद 2026 में बनता हुआ नजर आ रहा है? देखिए, जो 2026 है ना, इसमें इत्तेहाद ये मैटर ही नहीं कर रहे। अच्छा। मैटर ये करता है कि जो अडयाला में कैद आदमी है उसकी फैसला साजों के साथ मामलात सही होते हैं या नहीं, और से कितने % चांसेस है? मुझे नहीं लगता। अच्छा। मुझे कोई इम्कान नहीं लगता अच्छा कि कोई इन मामलात में बेहतरी आ सकती है। सही। लेकिन मैं चूंकि पिछले कई दहाइयों से सहाफत को देख रहा हूँ और सियासत को कवर कर रहा हूँ, मैंने देखा है पाकिस्तान अनहोनियों का मुल्क है, ठीक है। या कोई सोच सकता था कि मियां नवाज शरीफ साहब अचानक उनके खिलाफ सुप्रीम कोर्ट हो जाएगी, अचानक उनके खिलाफ इतना तगड़ा फैसला आ जाएगा, अचानक जनाब अली उन्हें मुल्क छोड़ के बाहर जाना पड़ जाएगा, फिर अचानक उनकी वापसी हो जाएगी, अचानक वही रियासत उनकी दोस्त हो जाएगी, और जब अचानक वही रियासत इंतखाबात उनकी मर्जी के करा देगी तो अचानक वही रियासत उनके खिलाफ होकर उन्हें वजीर आजम नहीं बनने देगी, नहीं बनने देगी। वैसे मैं यही कहने लगी थी ना। तो इससे आप अंदाजा कर लें, हाँ, इससे अंदाजा कर लें कि पाकिस्तान में किसी चीज सर्टेनिटी जो अगर आप कहें तो उसकी कोई श्योरिटी नहीं है। आज मुझे जो मेरे बतौर सहाफी नजर आ रहा है वो ये है कि इमरान खान के रस्ते खोटे, ओखे पेंडे ते लमिया ने रावा इश्क दिया, ठीक है। लेकिन कल कोई टर्निंग पॉइंट ऐसा आ जाए जिसमें ऊपर बैठे हुए फैसला साज ये कहें कि नहीं, कोई कुशन या गुंजाइश दे दी जाए, ठीक है, तो ये कोई बईद की बात नहीं है। लेकिन अगर आप ये समझिए कि कोई मुजाहिरों से, एहतिजाज से या कोई इत्तेहाद बनाने से इमरान खान की, क्योंकि आई एम सॉरी जुमला और कर रहा हूं, देखिए ये बात समझे, पाकिस्तान का सियासी इस्तेहकाम कोई माने या ना माने PTI के मुस्तकबिल से जुड़ा हुआ है। अच्छा। अब जब तक उस
آپ اس معاملے کو سیٹل نہیں کریں گے، سیاسی استحکام ممکن نہیں ہے. ٹھیک ہے، چلیں میں آپ کے کامنٹس کو یہیں تک اس لیے رکھتی ہوں کیونکہ اس کو میں نے آپ کے کل والے مختصر سے تجزیے کے ساتھ جوڑنا تھا. رضی صاحب، آپ نے کہا تھا کہ یہ کمپنی ایسے ہی چلے گی 2026 میں بھی، تو پھر جب چونکہ کمپنی ایسے ہی چلے گی، اس پہ تبصرہ بھی اپنا فرما دیجئے وضاحت کے ساتھ. اور دوسرا یہ بھی کہ اس کمپنی کے چلنے میں 2026 کا جو سال ہے وہ شہباز کی پرواز کا ہی سال ہوگا. دیکھیے، شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ 226 کے پہلے دن انہوں نے پیغام دیا تو میرے منہ سے بے اختیار نکلا کہ ایک دفعہ پھر بچ گئے. اچھا، یعنی جب 2025 شروع ہوا تھا تو بہت سارے لوگوں کا خیال تھا کہ حد اپریل تک شہباز شریف صاحب جو ہیں ان کی رخصت ہو جائے گی. 2025 جب شروع ہوا تھا جی، لیکن وہ سسٹین کیے بڑے کرائسس کے اندر، اور اب 2026 کے دن بھی وہ پاکستان کے وزیر اعظم ہیں. سیاست جو ہوتی ہے وہ آئسولیشن میں نہیں ہوتی اور صرف انٹرنل نہیں ہوتی. پاکستان کے خلاف ایک بہت بڑی سازش یہ بھی ہوئی ہے کہ ہمیں انٹرنلائز اور لوکلائز کر دیا. مطلب کہ ہمارے ہاں جو ہے وہ کراچی کے اندر جو سیوریج کا مسئلہ ہے وہ بھی نیشنل ٹی وی کے اوپر چل رہا ہوتا ہے. ہمارے ہاں لاہور کے اندر جو ہے اگر کوئی سڑک ٹوٹی ہے یا یہیں پہ کہیں پہ کوئی گندگی پڑی ہے تو وہ نیشنل ٹی وی پہ چل رہا ہوتا ہے. اور ہمیں اس قدر لوکلائز کر لیا گیا ہے کہ ہم ارد گرد سے بالکل ہی بے خبر ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے، اس وقت جب ہم بیٹھے بات کر رہے ہیں شدید مظاہرے جاری ہیں ایران کے اندر. میں اس طرف آتی میں ہوں، صرف اس کو جوڑنا چاہ رہا ہوں. شدید مظاہرے ہیں ایران کے اندر. عمان جو ہے اس کے کچھ جو ہیں فوٹ سٹیپ جو ہیں وہ ہمیں ایک دم بلوچستان میں نظر آ گئے. یو اے ای جو ہے اس کی سعودی عرب کے ساتھ محبت بڑھ گئی ہے. ٹھیک ہے، اور اس کے بعد جو ہے یہ جو ایکسٹرنل فیکٹر ہوگا نا، کہا جا رہا ہے کہ یہ کنٹینیویشن آف عرب سپرنگ ہے. یہ جب عرب سپرنگ کی کنٹینیویشن ہے اور جو ابھی تک پاکستان نہیں پہنچی، اگر وہ پاکستان آتی ہے ایکسٹرنل فیکٹر سے کسی نہ کسی طور پہ، تو وہاں پہ اپرچونٹی ہوگی جو ہے وہ بانی پی ٹی آئی کے لیے یا پی ٹی آئی کے لیے. میں یہ سوال اس لیے کرنا چاہ رہی ہوں، آپ بانی پی ٹی آئی کے حوالے سے عرب ممالک اور پاکستان کے تعلقات کو مطلب یہاں پہ تو ہم نے یہ دیکھا ہے ان کہ تعلقات میں صرف عوام کی اپرائزنگ کی بات کر رہا ہوں. دیکھیے، امریکہ جتنے مرضی ڈالر لگا لے ایران کے اندر، مظاہرے تو تبھی ہوں گے نا جب وہاں پہ ہزاروں لاکھوں لوگ سڑک پہ نکلیں گے اور نڈر ہو کے نکلیں گے کہ بھلے ہمیں. اور کل میں نے ایک ویڈیو شیئر کی، اس میں براہ راست جو پولیس ہے وہ فائرنگ کر رہی ہے، مظاہرین گرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں سامنے. چلیں ٹھیک ہے، پوائنٹ آپ کا آ گیا. اب یہ والے جو سینٹیمنٹس ہیں، یہ جو عرب سپرنگ کا جو ایک جنون ہے، اگر وہ پاکستان میں آتا ہے تو پاکستان کے اب آپ دیکھیے نا، کل ایک وفاقی وزیر کی ہاؤسنگ سوسائٹی کے اندر جو ہے وہ افغان تاجک نسل کے لوگ گھسے. سر ہاں، میں ایک اور انہوں نے تباہی پھیر دی ہے. ہاں یہاں پہ دے دوں مجھے، میں تو خود اپنی وضاحت سے میں کہہ سکتی ہوں کہ میں نہیں جانتی کہ وہ افغانی تھے یا نہیں تھے، لیکن اگر وہ پاکستانی بھی تھے تو یہ عمل جو تھا وہ انتہائی شرمناک تھا. کسی بھی شخص کو یہ نہیں ہونا چاہیے. وہ پشتونی بول رہے تھے، وہ پرشین بول رہے تھے، بلکہ دری بول رہے تھے، اور وہ جو آپس میں کمیونیکیشن کر رہے تھے، جس سے یہ اندازہ لگایا گیا کہ یہ جو ہے وہ افغانی ہیں. ٹھیک ہے، میں نے بھی وہ سنے ہیں ان کے کلپس 2-4 جو شیئر ہوئے. ٹھیک ہے، چلے پوائنٹ آپ کا آگے. میں واپس اگر یہ ایکسٹرنل فیکٹر نہیں آتا، اور یقیناً جو لوگ پاکستان کو چلا رہے ہیں وہ اس فیکٹر کے اوپر نظر رکھ کے بیٹھے ہوں گے، تو پھر کمپنی وہی چلے گی. رانا صاحب، آپ کس حد تک رضی صاحب کی باتوں کو بائے کر رہے ہیں کہ سیاسی پولیٹیکل فیکٹر نہیں ہو سکتا، کوئی ایکسٹرنل فیکٹر، اور وہ بھی اس قسم کا فیکٹر پاکستانی سیاست پر انداز ہو سکتا ہے؟ دوسرا یہ بھی کہ جو آپ نے کہا نا کہ اپوزیشن کے جلسے جلوسوں سے کچھ نہیں ہونے والا، پھر آپ کی نظر میں کیا اسٹریٹجی ہونی چاہیے اپوزیشن کی سر کہ مفاہمت کا راستہ بنے؟ دیکھیں، ایک تو رضی صاحب نے جو بات کی ہے اسے پاکستانی جمہوریت اور سیاست کا اصل چہرہ ایکسپوز ہو گیا ہے. ہمارے ہاں کوئی فیصلہ ہم خود نہیں کرتے. ٹھیک ہے، میاں نواز شریف صاحب کو سعودی عرب 10 سال کے لیے معاہدہ کرا کے لے جاتا ہے، امریکہ آ جاتا ہے. ٹھیک ہے، خلیجی ممالک جو ہیں ان کے اثرات ہوتے ہیں.
تو اس کا مطلب ہمارے اپنے فیصلے تو کوئی نہیں ہوتے. اور میں یہ بھی حیران ہو رہی ہوں صاحب کی بات سن کے کہ خلیجی ممالک کا جو فیکٹر ہے وہ ٹلٹ بانی پی ٹی آئی کی طرف کیا ہو سکتا ہے؟ نہیں ہو بھی سکتا ہے, کوئی ایسی بات نہیں. اچھا, اس کی ریزن یہ ہے دنیا جو ہے وہ مفادات پہ چلتی ہے. اپرائزنگ جو ہوتی ہے وہ اپنا لیڈر خود متعین کرتی ہے. ہو سکتا ہے انسپائریشن وہیں سے آئے, وہ لیڈر جو ہے جو وہ لیڈر دے, وہ کہے کہ جی میں بانی کی رہائی چاہتا ہوں. کوئی بھی ایک ریزن بن سکتی ہے. اور جو جیسے ایران کی یہ دے رہے ہیں, تو کیا آپ سمجھ رہے کہ ایران میں جو مظاہرے ہو رہے ہیں وہ کوئی کیا کہتے ہیں آرگینک ہے؟ ذوالفقار علی بھٹو کے خلاف بھی کریٹیکل موقع پہ اسی طرح مظاہرے شروع ہوئے تھے, اور نوٹوں کی بوریاں, ڈالرز کے بوریاں جو تھی نا کھلی تھی پاکستان میں. تو امریکہ کے پاس یہ بڑی آسان اسٹریٹجی ہوتی ہے. اگر کبھی خاکم بدہن ہم امریکہ کی خواہشات اور خیالات پہ پورے نہیں اترے تو کچھ بھی ہو سکتا ہے. اور ویسے بھی اسلام آباد میں ونڈر بوائے کا تذکرہ چل رہا ہے, ایک ونڈر بوائے کا. اور یہ ونڈر بوائے کے لیے یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ جب ونڈر بوائے آئے گا تو پاکستان کے جتنے مسائل ہیں ان کو وہ بغیر لگے لپٹے ڈائریکٹلی ڈیل کرے گا اور پاکستان کو کرائسس سے باہر نکالے گا, یہ ونڈر بوائے. اور یہ اسی وجہ سے کہ کچھ کالم نگاروں نے اب یہ کہنا شروع کر دیا ہے کہ شہباز شریف صاحب سونے کے ہو سکتے ہیں لیکن ہو سکتا ہے کہ فیصلہ سازوں کو ہیرے کا بندہ چاہیے ہو. اچھا, تو ونڈر بوائے, ہیرے کا جیسا بندہ, یہ ساری چیزوں کو آپ ملائیں تو یہ میں کہہ سکتا ہوں کہ ہو سکتا ہے عمران خان کی قسمت نہ بدلے لیکن کسی اور کی قسمت بدل جائے. ونڈر بوائے ہے یا وہ واقعی بوائے ہے؟ دیکھیں پاکستان کے جو سو کالڈ دانشور ہوتے ہیں نا, ٹھیک ہے, وہ ہمیشہ وہ وامٹنگ کر رہے ہوتے ہیں جو ان کے حلقوم میں زبردستی اتارا جاتا ہے. یہ ونڈر بوائے کا تذکرہ بہت دنوں سے شروع ہوا ہے. اچھا, وہ ایک کوئی روحانی سی شخصیت بھی ہو سکتا ہے, وہ یوں نیچے اترے گا اور سارا کچھ سیدھا کر دے گا. یہ چل رہا ہے. اور جو میں نے مثال آپ کو دی قسم کی سٹوری جی جو میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ہو سکتا شہباز شریف صاحب سونے کے بنے ہوئے, لیکن ہو سکتا ہے فیصلہ سازوں کو ہیرے جیسا بندہ چاہیے ہو. تو یہ معاملات تو چلتے رہتے ہیں, لیکن بظاہر عمران خان کے لیے مجھے آسانیاں نظر نہیں آ رہی, کیونکہ حسن ایوب صاحب, میں تو حیران ہوں پاکستان کی عدالتوں پہ کہ حسن ایوب صاحب کو پہلے فیصلوں کا کیسے پتہ چل جاتا ہے. اچھا, وہ کہہ رہے ہیں علیمہ خانم کو 26 نومبر کے معاملات مقدمات میں سزا ہونے جا رہی ہے. 26 یا 9 نومبر کے سزا ہونے جا رہی ہے. تو یہ حسن ایوب صاحب کو کیسے پتہ چل گیا؟ 9 نومبر سے مجھے ایک یاد آ گیا. صاحب جو ہے نا میرے بھائی ہے, بہت پیار کرتے ہیں ایماندار آدمی, کیونکہ جب وہ پی ٹی آئی کی طرف سے پریڈکشن کرتے تھے تو تب بھی یہی نہ کرو دوسرے پاسوں بھی یہی کہتے ہیں. اچھا نہیں, یہ بڑی تڑکے والی بات. تو یہ حسن ایوب پی ٹی آئی کا بھی حصہ ہوتے تھے؟ جی ماضی میں حصہ نہیں تھے, یہ اس بار بھی پریڈکشن کیا کرتے تھے, ان کی پریڈکشن ٹھیک ہوتی تھی. اچھا, تو وہ ٹکٹ نہیں ملی تھی؟ اچھا سر, مجھے یہ بتاؤ, انہوں نے 9 نومبر کا بات کی, تو میں ذرا 2026 9 جنوری کی بھی بات کر لیتی ہوں. ایک بڑا امپورٹنٹ دورہ بھی ہونے جا رہا ہے کراچی اور سندھ کی حد تک. سو مین ویل مجھے یہ بتائیے گا, وہ تو مجھے بتانا ہے کہ اپوزیشن کو اپنی اسٹریٹجی چینج کرنا ہوگی. واٹ اف اگر اپوزیشن اسٹریٹجی چینج کر بھی لیتی ہے اس نئے سال میں, تو آپ کو لگتا ہے پھر بھی کہیں نہ کہیں پی ٹی آئی, تحریک تحفظ آئین پاکستان سے موجودہ حکومت کو کوئی خطرہ ہے؟ ایکسٹرنل فیکٹر کو اگر میں نکال بھی دوں جو آپ نے بیان کی. میرا نہیں خیال, ہمیں نا اس صورتحال کا تجزیہ کرنے کے لیے ایک اپنے آپ کو جنگل میں خیال کرنا پڑے گا. اسارہ نا جی سر, جنگل میں اگر دو مخلوق کی لڑائی ہو رہی ہو آپس میں, تو جو ذرا سا اپنا کمزوری کا تاثر دے دے یا کمزور پڑ جائے تو مخالف اسے چیر پھاڑ کر کھا جاتا ہے. یہ خیبر پختونخوا کے اندر 4 ناکام جلسے کرنے کے بعد لاہور کے اندر اپنی طاقت کا اظہار نہ کر سکنا, اس نے کمزوری کا تاثر دیا ہے. اور یہ جو بات میرے بھائی رانا صاحب نے فرمائی ہے, وہی بات حرف بحرف میرے تک بھی آئی ہے کہ 9 مئی کے مقدمات کے اندر جو ہے وہ ہمشیرہ محترمہ کو جو ہے پینلائز ہونے جا رہی ہیں, وہ ان کی کنوکشن ہونے جا رہی ہے. یہ بات جو ہے یہ زبان زد عام ہے, ٹھیک ہے. تو زبان زد عام جس طرح ان تک پہنچی ہے ویسے مجھ تک بھی پہنچی ہوئی ہے. اس کا نتیجہ کیا نکلے گا سر؟
मतलब क्या मजीद के पॉलिटिकल कियोस्क की तरफ नहीं, जाएंगे? उन्होंने चेक कर लिया ना कि ये कितना एक पॉलिटिकल कियोस्क कर सकते हैं और हम इसको अफोर्ड कर सकते हैं। ठीक है। मैं इसमें ना एक बड़ी दूसरी साइड पे हमारी सियासी कुव्वतों को ये समझना चाहिए कि अगर वो अपने मुखालफीन के लिए स्पेस खत्म करेंगे तो वो पॉलिटिकल स्पेस खत्म करेंगे, और पॉलिटिकल स्पेस के अंदर आपने भी एग्जिस्ट करना है। यही स्पेस है। आप अगर इस स्पेस को कम करते जाएंगे और कहेंगे हमारे मुखालफीन के लिए कम हो रही है, तो आप बेसिकली अपने लिए भी स्पेस कम कर रहे होंगे। तो ये हमारी ना भुट्टो साहब को समझ आई, ना उसके बाद 90 की दिहाई में आने वाली सियासी कुव्वतों को समझ आई, और ना आज आ रही है। ये उन्हें समझना चाहिए कि पॉलिटिक्स के पॉलिटिकल टेबल उनकी इज्जत, उनकी जिसे कहना चाहिए अहमियत तभी है अगर सियासत का मैदान सजा हुआ है, जिसके अंदर आपको मुखालफ भी बिठाना है उस सियासत के मैदान के अंदर, उसको भी उतरने देना है। भाई अगर मैदान में मुखालफ नहीं उतरेगा तो आप हराएंगे किसको? ठीक है ना? इसलिए मेरे ख्याल के अंदर मैं मार्च वाली बात से कतन एग्री नहीं हूं, लेकिन मेरा ख्याल ये है कि ये जो हमारी सियासी कुव्वतें हैं उन्हें एक दूसरे के लिए स्पेस पैदा करनी पड़ेगी। ये कहना कि जी हम तो उनको कुछ समझते ही नहीं है, हम तो उनके साथ मुज़ाकरात नहीं करेंगे, वो बुनियादी तौर पे उनके अपने वजूद की नफी है। जो ये कहते हैं कि हम सियासी कुव्वतों के साथ मुज़ाकरात नहीं करेंगे, उनको भी, और जो ये कहते हैं कि हम इस दफा पेशावर से भी नहीं निकलने देंगे, उनको भी। दोनों को ही जरा ब्रेक पे पांव रख के सियासत का मैदान सजाना चाहिए, क्योंकि आप सियासत के मैदान के बादशाह हैं। आप जो हैं वो बंदूक के बादशाह नहीं है, आप सियासत के मैदान के बादशाह हैं। ये मैदान सजाइए, इसको बड़ा करते स्टोरी ऑफ द सेगमेंट, तमाम प्लेयर्स को इसमें लेके हाँ, सियासतदानों को अपनी जगह जो है वो खुद निकालनी पड़ेगी, वो स्पेस बरकरार रखनी पड़ेगी अगर उन्हें वाक़ मैदान में अपने लिए कोई गुंजाइश निकालनी है। यही एक प्लेटफॉर्म है, पॉलिटिकल प्लेटफॉर्म, कि जहां से अपोजिशन और हुकूमत इन दोनों के लिए ही कोई बेहतरी का रास्ता निकल सकता है। ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद आपको फिर से ज्वाइन करेंगे। सिफारती और खारजी महाज पर पाकिस्तान को क्या चैलेंजेस हो सकते हैं और उसका हल निकलना चाहिए। आफ्टर द ब्रेक, स्टे ट्यून्ड। वेलकम बैक वंस अगेन। ब्रेक के बाद पाकिस्तान की सिफारती और खारजा पॉलिसी को डिस्कस कर लेते हैं। रजी साहब, सबसे पहले तो पाकिस्तान का अज़ली दुश्मन भारत, क्या फोर्सी कर रहे हैं आप? मुस्तकबिल क्या होगा हमारे ताल्लुकात का? देखिए, अगरचे भारत जो है वो क्रिएट कर रहा है मुख्तलिफ किस्म के गिमिक्स, जैसे कि उनके वो जो हैं कौमी सलामती के मशीन है, शायद क्या हैं, जिन्होंने जाके हमारे स्पीकर से मुलाकात की है, वहाँ पे खालिदा ज़िया साहिबा के घर जयशंकर साहब ने मुलाकात की है। और मुलाकात क्या है, हैंडशेक किया है, और बुनियादी तौर पे उन्होंने ये बताने की कोशिश की है वहां पे बांग्लादेश के लोगों को कि ये देखें जिनकी बिरते के ऊपर आप अकड़ रहे हैं ये तो हमारे साथ हाथ मिला रहे हैं। उसके मुख्तलिफ किस्म के दिए जा रहे हैं। हालांकि जयशंकर साहब की जो पूरे सेटअप में अहमियत है वो हमें पता है, और उनका हाथ मिलाने का, जयशंकर साहब को भी उनके मीडिया पिल पड़ा है और उन्होंने उनके ऊपर शदीद तनकीद की है। मैं ये समझता हूँ कि भारत के साथ ताल्लुकात जो है वो नॉर्मलाइज होने चाहिए, लेकिन जिस तरह भारत ने अपने इंटरनल अफेयर को पाकिस्तानाइज किया है कि उन्हें इलेक्शन होता है तो पाकिस्तान के साथ उन्हें कोई झगड़ा चाहिए होता है, उनके यहाँ कोई और इशू होता है तो डाइवर्शन उन्हें पाकिस्तान की तरफ चाहिए होती है। मैं आपको छोटी सी मिसाल दूं सर, फिलहाल आसपास कहीं होने पौने कोई ऐसी इवेंट होने जा रहा है कि जिसकी वजह से आपको लगे कि कोई ना कोई? नहीं, मैं आपको छोटी सी बात बताऊं। 2004 में ना एक अमेरिकन प्रोफेसर पाकिस्तान आया और वो सोयाबीन के ऊपर स्पेशलिस्ट था। अच्छा। तो मैंने उसका इंटरव्यू किया तो उसने कहा कि पाकिस्तान को अपना सोयाबीन जो है वो डेवलप करने की फौरी तौर पे इमरजेंसी में जरूरत है, क्योंकि इंडिया में हम उस वक्त इंडिया से सोयाबीन इंपोर्ट करते थे। तो उसने कहा जो इंडिया से सोयाबीन इंपोर्ट हो रहा है ये बंद होने जा रहा है। मैंने कहा क्यों? उसने कहा इंडिया की मिडिल क्लास इतनी उभर रही है और वहां पे पोल्ट्री की डिमांड इतनी बढ़ रही है कि 2006 या 2007 में उसके पास एक्सपोर्ट सरप्लस होना ही नहीं। सर, जब 2006 आया तो इंडियन ने भड़क लगाई, हम नहीं देंगे सोयाबीन पाकिस्तान को। अरे भाई, आपके पास है ही नहीं। यानी वो एक नॉर्मल इशू को भी इतना ज्यादा
नेगेटिव कर लेते हैं। मैं वापस आना चाह रहा हूं, असल में जो इशू है खारजा महाज के ऊपर पाकिस्तान का 2025 में रिवाइवल हुआ है, और एक वीक इकोनॉमी के साथ आप खारजा महाज के ऊपर ज्यादा टांगे नहीं फैला सकते। इसलिए अगर इकोनॉमी स्ट्रांग नहीं होगी, और भारत के ऊपर जो यूरोपियन यूनियन में और अमेरिका में जो टैरिफ लगे हैं उसके नतीजे में पाकिस्तान की एक्सपोर्ट्स को फायदा हुआ है। अभी मैं आते हुए देख रहा था कि सम कैटेगरीज में 92%, हाँ, यूरोपियन यूनियन को हमारी एक्सपोर्ट्स 2025 में 92% बढ़ी हैं। ठीक है, तकरीबन डबल हो गई। वजह क्योंकि इंडिया पे टैरिफ लग गया था। तो जब तक हमारे स्ट्रेटेजिक अचीवमेंट्स को इकोनॉमिक अचीवमेंट फॉलो नहीं करेंगी, जो कि इस वक्त नहीं पूरी तरह कर पा रही, तब तक हम एक्सटर्नली खारजा के महाज पे नहीं कर सकेंगे। हमें सामना रहेगा मुख्तलिफ बुरानों का जो मिडल ईस्ट से क्रिएट होंगे, क्योंकि हम मिडल ईस्ट के अंदर जाकर स्टेक होल्डर बन गए हैं। हम सऊदी अरब के अंदर बैठे हुए हैं, इसराइल की तरफ मुंह करके और यमन की तरफ मुंह करके। मिडल ईस्ट की तरफ तो सर मैं बाद में आती हूँ, लेकिन उससे पहले जो इस वक्त पाकिस्तान के लिए दर्द सर बना हुआ है वो है अफगान बॉर्डर, जहां पर सर हमने देखा है कि ताल्लुकात हाल कशीदा है, ठीक है ना, तिजारत भी बंद है, बॉर्डर वैसी बंद है, तिजारत मुअत्तल है। और मीनवाइल वो जो सर अभी बात करते कि 2025 में पुराना इशू का रिवाइवल हुआ, वो हमारी इंडस वाटर ट्रीटी। तो सर ये आपको लगता है कि डू और डाई वाला मैटर हो जाएगा पाकिस्तान के लिए, जैसे कि अभी हमने चंद दिन पहले भी डिस्कस किया कि वो तो वहां पर एक डैम बनाने की जो है ना मंजूरी भी दे चुके हैं। अच्छा देखिए, 1990 में ना भारत और पाकिस्तान मुआशी तौर पे तकरीबन एक जैसे थे। अच्छा, पाकिस्तान की इकोनॉमी कदरें बेहतर थी और हमारे रुपए की कदर भी ज्यादा बेहतर थी। अच्छा, और फिर दोनों मुल्कों ने IMF के पास जाने का फैसला किया, पाकिस्तान चला गया। उनका मेरा ख्याल नरसिम्हा राव वजीर आजम थे, वो नहीं गए, उन्होंने अपनी स्ट्रेटजीज चेंज की। और ठीक 20 साल बाद हमारा वो दुश्मन है, इसमें कोई शक नहीं, लेकिन इसमें भी कोई शक नहीं कि वो एक मजबूत इकोनॉमी के साथ खड़ा है। उनके जो हुक्मरान थे, उनकी स्ट्रेटजीज ने उस मुल्क को इतना मजबूत कर दिया, ठीक है, और हमारे हुक्मरानों ने इस मुल्क को इतना कमज़ोर कर दिया कि हम आज इस सूरत हाल का शिकार हैं कि हमें अपने मुआशी सर्वाइवल के लिए जंग लड़नी पड़ रही है। हमारे जो रिजर्व्स हैं वो क्योंकि मैं मईशतदार नहीं हूँ, मुझे फिगर्स आगे पीछे हो जाते हैं। मुझसे तो आप ख्वाब की बातें करें, मुझसे तो आप खूबसूरती की बातें करें, ये मेरे फिगर्स मुझे याद नहीं। मैं पढ़ रहा था कि पता नहीं 15 अरब के 18 अरब डॉलर हैं हमारे, जिसमें से 13 अरब डॉलर के 12 अरब डॉलर दूसरे ममालिक के हैं। चल 2 अरब डॉलर होंगे, किसी के 3 होंगे, लेकिन 11-12 अरब डॉलर उन लोगों के हैं जो हमारे पास, जिसको हम कहते हैं हमारा ये कौम खजाना भरा हुआ है। ठीक है। सो इन हालात में पाकिस्तान को ना बॉर्डर से कोई डर है, ना किसी मुल्क से डर है। पाकिस्तान को अगर डर है तो अंदर बैठे हुए उन लुटेरों से है जिन्होंने पाकिस्तान की मईशत का कर दिया बेड़ा गर्क, जिनके अपने कारोबार चमक उठे, जिनके अपने बच्चों के कारोबार चमक उठे, और पाकिस्तान जो है वो तबाही, मुआशी तबाही के दहाने पे चला गया। हमें इस साल अगर हमने आगे बढ़ना है तो हमें ऐसे कड़वे फैसले करने पड़ेंगे जिसमें मईशत पे कंप्रोमाइज किए बगैर हम कुछ फैसले करें जिससे हमारी मईशत पैरों पर खड़ी हो। अदरवाइज कर्ज की पीते थे मैं और समझते थे कि हाँ रंग लाएगी हमारी फाका मस्ती एक दिन। हम पिछले 4.5 साल से सुन रहे हैं कि 100 अरब डॉलर जो है खलीज से, UAE से और फला फला ममालिक से आने हैं, बस सुने जा रहे हैं हम। ठीक है। और MOUs इतने हमने साइन कर लिए कि अगर आप और मैं उस पे दोनों पे बैठे तो हम चीन के ऊपर पहुंच जाएंगे। ठीक है। यूं तो सर हमारे खारजा पॉलिसी के बहुत सारे पहलू हैं, चूंकि वक्त मेरे पास मुख्तसर है, मैं चाहूंगी कि आप भी कोई कमेंट कर दें और आपसे भी मैं इस सवाल का जवाब ले लूं। सर, गजा के लिए पाकिस्तान का जो किरदार है, क्या एक्सपेक्टेशंस हैं आपकी? सर देखिए, पाकिस्तान ने क्लियर कर दिया, तमाम तर प्रोपेगंडे, झूठ और किस्म बयानियों के बावजूद पाकिस्तान की फौज ने, पाकिस्तान के दफ्तर खारजा ने, पाकिस्तान के डिप्टी प्राइम मिनिस्टर ने कहा है कि हम हमास को डिसार्म करने के लिए दस्तयाब नहीं है, ना हम उनकी सुरंगें तबाह करने के लिए दस्तयाब हैं, हम अमन फौज के तौर पे वहाँ पे दस्तयाब हैं। मेरा ख्याल ये है कि अफगानिस्तान के साथ जो है वो तल्लुकात हमारे बेहतर होंगे, और इस वक्त उसके अंदर सबसे बड़ी रुकावट जो है वो अफगानिस्तान खुद है। आज के दिन में कल 9 कंटेनर अक़वाम मुत्तहिदा का सामान लेके अफगानिस्तान की अपील के ऊपर पाकिस्तान ने इजाजत दी कि ठीक है जी,
اقوام متحدہ کو کہ آپ وہاں پہ بھوکے مرنے والے افغانیوں کی مدد کرنا چاہتے ہیں، آپ یہاں سے کنٹینر گزار کے لے جائیں. وہ 9 کنٹینر کی اجازت افغانوں نے یہ کہہ کے نہیں دی کہ اگر بارڈر کھلے گا تو سارے سامان کے لیے کھلے گا، ورنہ بارڈر بند ہے. اور وہ آج بھی، کل بھی کھڑے رہے سارا دن، آج بھی کھڑے ہوئے ہیں. پاکستان سے ان کا NOC ہو گیا، افغانستان کی طرف سے ان کو ریسیو نہیں کیا جا رہا. تو بنیادی طور پہ جو ہٹ دھرمی ہے وہ افغانستان کی ہے. وہ ایک کوئی الٹا سیدھا بیان دے دیتے ہیں حقانی صاحب، اس کے اوپر پاکستان میں افغانستان کے جو اپولوجسٹ ہیں وہ ناچنا گانا شروع کر دیتے ہیں. میرا خیال ہے کہ یہ چیزیں طے ہونی ہیں، اور میں اس بات کا حامی ہوں کہ تجارت کو اور درآمد برآمد کو سیاست سے باہر رکھا جائے. ٹھیک ہے، یہ گھٹیا حرکت بھارت نے ہمارے ساتھ کی ہے. ہم اس کے کریٹک تھے اس وقت بھی کہ بھارت جو تھا اپنی طرف سے آنے والے سامان کو اور ہماری طرف سے جانے والے سامان کی تجارت جو تھی اس کو پولیٹیکل اس کے لیے لیوریج کے طور پہ استعمال کرتا تھا. اگر وہ غلط تھا تو ہمارا افغانستان کے ساتھ تجارت کو پولیٹیکل لیوریج کے طور پہ استعمال کرنا بھی غلط ہے. تجارت ہوتی رہنی چاہیے، باقی اپنا کام کریں. آپ نے غزہ والے معاملے پہ اپنا کامنٹ ایڈ کرنا ہے. دیکھیں، میں تو بار بار ایک بات کہہ رہا ہوں مسلسل کہ جو امن فوج کی تشکیل ہونی ہے، جو 3 دن پہلے میں نے ٹرمپ کا وہ سنے گفتگو جس میں اس نے کہا ہے کہ خلیجی ممالک کے علاوہ بھی ممالک تیار ہیں جنہوں نے اپنی فوج وہاں بھیجنی ہے. تو ڈیفینیٹلی جب اس تسکری اس کا آئے گا تو ہم چیمپئن ہیں الحمدللہ، ہم نے دنیا کو بتایا ہے. تو ہمیں اس میں بڑی احتیاط کرنے کی ضرورت ہے. بڑے حساس معاملہ ہے اور اس میں ہمیں کوئی جلد بازی نہیں کرنی چاہیے، سوچ سمجھ کے، بلکہ بہتر ہوگا کہ اسے پارلیمنٹ میں لا کے ڈسکس کر کے عوام کو اعتماد میں لے کے فیصلہ کیا. اور کوئکلی میں آپ سے یہ بھی جاننا چاہوں گی کہ چین، روس، ایران، دوسری طرف سپر پاور امریکہ، بیلنس مینٹین رکھ پائیں گے ہم سر؟ بہت مشکل ہے، مجھے نہیں لگتا. آپ کو کسی ایک جگہ تو بیٹھنا پڑے گا. اچھا، یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ دونوں سے فلرٹ کریں اور ایزی لوڈ بھی لیں سبا بن کے. ہاں، اور وہ ہر بار ہاسپٹل میں ہی کھڑی ہوں. ٹھیک ہے نا. تو بہتر یہ ہے کہ ہمیں کوئی ایک راستہ تو لینا پڑے گا، لیکن ہم لے بھی نہیں سکتے. ہم اس طرح کے حالات کا شکار ہیں کہ ہم ایک فیصلہ بھی نہیں کر سکتے. رضی صاحب، واقعی ہم اس وقت فیصلہ سازی کی پوزیشن میں نہیں ہیں؟ نہیں، ہم فیصلہ سازی کی پوزیشن میں ہیں. ہم نے ایران کے اوپر اسرائیل کے حملے میں ڈٹ کے اسرائیل کی مخالفت کی اور ایران کی دامے درمے سخنے ہر طرح سے مدد کی. یہ بات جو ہے یہ پوری دنیا کو پتہ ہے. ایران اسی وجہ سے ہمارے صدقے واری گیا، اور قطر اور متحدہ عرب امارات نے اسی وجہ سے ہمیں دیکھ کے منہ بنایا ہوا ہے. تو میرا مطلب ہے کہ ہم اپنے فیصلے خود کرتے ہیں. ہمارے ساتھ تو جب امریکہ بیٹھا ہوتا ہے اس کو بھی یہی شکوہ ہوتا ہے کہ یہ اپنی پالیسی خود چلا رہے ہوتے ہیں، یہ ہمارے ساتھ 2 نمبری کر رہے ہوتے ہیں. تو ہم اپنے فیصلے خود کرتے ہیں. ان فیصلوں کے اطلاق کے لیے ہمیں جس فائنانشل مسل کی ضرورت ہوتی ہے وہ ہمارے پاس ہونا چاہیے، وہ نہیں ہے. ٹھیک ہے، چلیں جی، یہ آپ دونوں کے سجیشن کے ساتھ میں سیگمنٹ کو یہیں پر کلوز کرتی ہوں. بریک پر جائیں گے ناظرین. بریک سے جب واپس پاکستان کے کچھ معاشی استحکام کے حوالے سے بات کریں گے، اور اس کے علاوہ 1 پوائنٹ ایجنڈا، نئی آئینی ترمیم، NFC ایوارڈز میں تبدیلی، نئے صوبوں یا انتظامی یونٹس کا قیام. کیا یہ دونوں صاحبان یہ سب کچھ ہوتا ہوا دیکھ رہے ہیں 2026 میں؟ اسٹے ٹیونڈ. ویلکم بیک ونس اگین. ناظرین، پاکستان کے لیے معاشی اعتبار سے کیا کیا چیلنجز ہونے والے ہیں 2026 میں، یہ ایک بڑا ہی امپورٹنٹ میٹر ہے، کیونکہ ابھی یہ حال ہی میں دسمبر جاتے جاتے PIA کی نجکاری تو ہوگی، لیکن ابھی بھی بہت ساری وش لسٹ میں ایسی چیزیں ہیں جو کہ گورنمنٹ کے کارٹ میں پڑی ہیں. دیکھنا یہ ہے کہ ان کا بولی دار کون ہوتا ہے. رضوان رضی صاحب، اب PIA کی نجکاری اچھی تھی، بری تھی، میں نہیں اس بارے میں کوئی کامنٹ کر سکتی تھی، لیکن ایک پاکستانی کی حیثیت سے تو ڈیفینیٹ سی بات ہے، یہ دکھ ضرور ہوا کہ اسٹیٹ کے پاس ایک ادارہ تھا لیکن وہ چلا گیا. اس میں بھی اسٹیٹ کی اپنی بہت ساری کوتاہیاں شامل تھیں، لیکن سر کیا کچھ مزید فروخت ہو سکتا ہے؟ 25 ادارے اور ہیں جو کہ اگلے 3 سال کے اندر، چونکہ 3 سال ہم IMF کی اس میں ہیں تو وہ ہونے ہیں. لیکن پہلے بھی ہم لیٹ ہیں، ہمیں اس وقت تک 7 سے 8 ادارے پرائیویٹائز کر چکے ہونا چاہیے تھا. اچھا، یہ پرائیویٹائزیشن والا چورن جو ہے یہ 80 کی دہائی میں بھارت کو بھی IMF نے بیچا تھا، اور منموہن سنگھ صاحب جو تھے وہ ان کے پروفیسر تھے اکنامکس کے. ان کو جو ہے وہ اپنا نرسمہا راؤ نے اپنے ساتھ
किया। हुकूमतें बदलती रही उस दौरान, ठीक है, कभी बीजेपी आई, कभी कांग्रेस आई, मनमोहन सिंह साहब नहीं बदले, कांग्रेस ने तो उन्हें आके वजीर आजम भी बना दिया 10 साल। तो उस वक्त उनके कहने के ऊपर नसीमा राव साहब ने अपना भारत का जो गोल्ड रिजर्वायर था वो सारे का सारा बेचा, अदरवाइज भारत डिफॉल्ट करने लगा था। लेकिन उन्होंने उसे बेचकर मेरा मतलब है 8-8 करोड़ की तनख्वाह के ऊपर ब्यूरोक्रेट भर्ती नहीं किए, उन्होंने एक रियल इकोनॉमिक बेस कायम किया। अच्छा, हम यहाँ पे बैठ के ये तो कहते हैं कि भारतीय पंजाब जो है वो पूरे भारत को खिलाता है, हम ये नहीं बताते कि भारतीय पंजाब जो है इस वक्त पूरे भारत को बिजली भी फराहम कर रहा है और सस्ती तरीन बिजली फराहम कर रहा है। क्यों? क्योंकि जो फसलों की बाकियात हैं उनको जलाकर बिजली बनाने का जो सिस्टम था वो उन्होंने किसान तक पहुंचा दिया। एक किसान है, उसकी 50 एकड़ जमीन है और वो फसलों की बाकियात जो है वो निकाल के बैठ जाता था कि मैं इसका क्या करूं। वो वहां पे जाके उन्होंने उसको जनरेटर दिया, जनरेटर के बाद वो टेक्नोलॉजी लगा के दी, अब वो बिजली बना रहा है और सरकार वो बिजली खरीद के बाकी सूबों को बेच रही है। ये एक छोटा सा इंडिकेशन है कि उन्होंने किस तरह इकोनॉमी बिल्डअप की। ठीक, हम IMF के पास चले गए, हम प्राइवेटाइजेशन का भी हिस्सा बन गए, सब कुछ बन गए। अगरचे उन्हें भी कहा गया था कि वो एयर इंडिया बेचें, उन्होंने आके 2021 के अंदर एयर इंडिया बेची है टाटा ग्रुप को। अब वो भी मेरा मतलब है कि मामला तो उसके खराब हो गए हैं क्योंकि हम अपने ऊपर से यूरोप और अमेरिका की फ्लाइट नहीं गुजरने दे रहे, तो नतीजे के तौर पे उसका बेड़ा गर्क हुआ है। लेकिन शुरू में वो बहुत कामयाब तो ये वाली बात भी आई पाकिस्तान के हवाले से, PI के हवाले से, कि जरूरत महसूस हुई कि कुछ रूट्स को कम किया जा सकता है जहां से रेवेन्यू जनरेट ना हो रहा हो, तो जो नई इंतजामिया होगी PIA की सर, वो उन रूट्स के हवाले से ऑपरेशन को भी खत्म कर सकते हैं। भाई अभी तो 40 ही रहे कहीं पे, अभी तो 58 मुआलक के हमारे पास जो रूट हैं हम उनमें से 8 भी नहीं चला पा रहे ना। ठीक है, मतलब कनाडा से लेके जापान तक और अपना ऑकलैंड तक, न्यूजीलैंड तक तो हमारे पास PIA के रूट हैं। तो अगर हम नहीं ऑपरेट कर पा रहे और मुस्तकबिल में अगर ऑपरेट नहीं भी होंगे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ठीक है, लेकिन मैं ये अर्ज कर रहा हूं कि 2010 तक वो इकॉनमी को पीछे बैठ के चलाते रहे, फिर वो मेरा ख्याल है फ्रंट पे आ गए और प्राइम मिनिस्टर रहे वो इंडिया के, और वो एक बेस फराहम करके गए अपनी इकॉनमी को। मुझे ये बताएं, रात गए हुकूमत ने 10.25 रुपए को पेट्रोल की कीमत कम की है, जो कि 8 रुपए डीजल की, 15, चलिए ठीक है, 8 रुपए डीजल की। अवाम तक इसके कुछ समरात पहुंचेंगे? मैं पढ़ रहा था कि लेवी की मद बढ़ाई जा रही है और बढ़ाई जा रही है, टैक्सेस की जी, तो ताकि उसके समरात गरीबों तक बराह रास्त पहुंच सके, बलूचिस्तान की सड़कें बन सके। 338 गाड़ियां बुलेट प्रूफ खरीदी जा रही हैं बलूचिस्तान में बच्चों को स्कूल पहुंचाने। बुलेट प्रूफ? बुलेट वैसे तो बुलेट प्रूफ ही होंगी भाई, अल्लाह माफ करे, मुझे सुनाई ऐसे नहीं, आपका क्या नाम है, अल्लाह ताला हवा से खमसा मजबूत करे, लेकिन ये क्या है तो वो ब्लड से बचने के लिए ही ना, तो वो हो रही है। अब देखें ना, बलूचिस्तान के बच्चों को भी महफूज स्कूल जाना और लाने की सहूलत मिलेगी, अच्छी बात है तालीम के फरोग के लिए। लेकिन मैं सिर्फ एक छोटा सा सवाल है, मैं आपसे है, रजी भाई से कहेगा ना जवाब दे, मैंने इनका सुन लिया। अच्छा। कि नरसिम्हा राव और मनमोहन की कितनी जायदादें हैं जिन्होंने भारत की इकोनॉमी को आसमान पे पहुंचाया, जिन्होंने सारा सोना बेच के इकोनॉमी को मजबूत किया, उन्होंने अपने सोना में से अपना कितना हिस्सा रखा, कितने किकबैक्स लिए उन्होंने, कितने उनके बच्चों की जायदादें बढ़ी, कितने उनके बाहर कारोबार खुले, कितने उनके बरतानिया अमेरिका में फ्लैट्स बने। ये फर्क होता है लीडरशिप का। सेल्फलेस लीडरशिप इसको कहते हैं कि उन्होंने अब भारत की मुआशी तकदीर बदल दी, बीचों टगा नहीं कमाया। यहां पे जिन लोगों ने 5-5, 6-6, 7-7, 8-8 बार हुक्मरानियां कर ली और वो कहते हैं हमें एक मौका और मिल गया तो हम तकदीर बदल देंगे, तो मुझे तो हासा नहीं निकलेगा तो और क्या निकलेगा, मुझे बताएं। ये फर्क होता है। वो दुश्मन है लेकिन वो दुश्मन अपनी कौम से बहुत मोहब्बत करते हैं, ठीक है, हमारे साथ तो जो मर्जी करें, उससे कोई फर्क नहीं पड़ रहा। और दूसरी अब आ जाए पेट्रोल की तरफ। मैंने जैसे अभी बताया कि लेवी के ऊपर गौर किया जा रहा है कि बढ़ाई जाए। मैं ये कह रहा हूं कि अगर गरीब आदमी को थोड़ा सा मौका मिल ही रहा है, चले इस बार मेरे दोस्त ने टंकी फिल करा ली पुरानी कीमतों पे,
अगली दफा अल्लाह उसे मौका देगा, वो नई कीमतों पे करा लेगा हफ्ते बाद, ठीक है ना। अच्छा। इतनी तो छोटी छोटी ख्वाहिशें हमारी, यार यही पूरी हो लेने दो यार, कोई फर्क नहीं पड़ रहा। अल्लाह आपको सलामत रखे, ये मोहब्बत है, चाहत है कि अतात है फराज। हम तो खुश हैं, हमें जिस हाल में जैसा रखे, ए मेरी जान के दुश्मन तुझे अल्लाह रखे। हाय रजी साहब, टैक्स नेट वसी करने के ऐलानात तो वाकई हैं, एक आधे तो बिराना साहब ने भी हमारी कितना सामने रख दिए हैं। सर कोई रिलीफ नहीं है आने वाले साल में, या आपके नजर, क्योंकि आप इकोनॉमी पर भी आपकी खासी ग्रिप के सर, आप कह रहे हैं कि मौजूद तो हैं चीजें, पर डिपेंड करता है गवर्नमेंट की चॉइस पे कि वो रिलीफ देना चाहती है या नहीं देना चाहती। गवर्नमेंट को रिलीफ नहीं देना चाहिए, क्योंकि वो फिर इंडस्ट्री को आदत पड़ जाती है, बिजनेसमैन को हराम खाने की आदत पड़ जाती है, और 70 साल 80 साल से क्या कसूर है यही है। मैं खास बिजनेस रेडी है, नहीं, है पान का, वो मैं उसकी बात नहीं कर रहा, मैं मैक्रो लेवल की बात कर रहा हूँ। हमारे यहाँ सब्सिडियां खाई जाती हैं, ये करप्शन का सबसे बड़ा जरिया है। और सेठ जो है वो टेक्सटाइल में सब्सिडी लेता है और एशिया की सबसे बड़ी हाउसिंग स्कीम खड़ी कर देता है लाहौर में। टेक्सटाइल पे सब्सिडी ली हुई है 5-4% पे। हुकूमत ने कहा जी हम टेक्सटाइल को सपोर्ट करना चाहते हैं, शरह सूद जो है 15% है, टेक्सटाइल को हम 5 या 6% पे कर्जा देंगे। उसने 5 या 6% पे अरबों रुपए उठाया, ठीक है, और जनाब हाउसिंग स्कीम खड़ी कर दी। आजकल वो साहब जो हैं हर हॉस्पिटल के डोनर होते हैं, और शहबाज शरीफ कहते हैं आप 1 अरब रुपया दें, और वो देते हैं। और वो शौकत खानम के भी जो है वो भी बहुत बड़े डोनर होते हैं। अच्छा। कमाया उन्होंने कैसे है वो मैंने आपकी खिदमत में अर्ज कर दिया कि सरकार से सब्सिडाइज पैसा लेके जमीनों में लगाया, और जमीनों से फिर अरबों रुपया बनाया, सरकार को उसके पैसे उसके मुंह पे मारे। और जनाब अब वो इस मुल्क के बहुत बड़े मोतबर आदमी हैं, और उनके क्लिप जो हैं वो मेरे दोस्त जो है वो शेयर करते हुए पाए जाते हैं। देखो शेयर करन दे, ठीक है। देखिए मैंने इसके ऊपर आपको जो है वो इकोनॉमी के हवाले से एक बड़ा कॉम्प्रिहेंसिव बात जो है वो अपने परसों के प्रोग्राम में ही अर्ज कर दी थी कि देखिए इकोनॉमी जो है वो इकोनॉमिस्ट को चलाने दीजिए। आप अगर उसके आपका काम जो है वो अगर जर्नलिज्म है तो आप जर्नलिज्म कीजिए, ठीक है, लेकिन आप इकोनॉमिस्ट नहीं है। मैं इकोनॉमिस्ट नहीं हूं, मैं तो देख रहा हूं कि तमाशा क्या हो रहा है। फिलहाल जो है वो रिस्पॉन्स नहीं कर रही हमारी इकोनॉमी हुकूमत के इकदामात के ऊपर, और अगले 2 साल भी करती हुई नजर नहीं आ रही, क्योंकि सरकार के जितने भी सॉवरन गारंटी वाले एग्रीमेंट हैं वो 2028 में जाके खत्म होने। अलार्मिंग। बाय द वे आगे बढ़ते हैं प्रोग्राम में, मेरे पास क्योंकि वक्त खासा कम होता चला जा रहा है, और हमारा इस वीक का आखिरी जो है लेकिन साल का पहला है, तो जरा कुछ चीज़ें जो हैं वो रह गई हैं। 1 पॉइंट एजेंडा है, नई आईनी तरमीम, NFC वार्ड में तब्दीली और नए सूबों या इंतजामी यूनिट्स का क़याम। इनमें से क्या होता हुआ देख रहे हैं सर आप 2026 में? और दूसरा ये भी कि इसके अलावा भी आपको लगता है कि कुछ हो सकता है? मार्च से पहले सियासतदान अगर अपना किबला दुरुस्त कर लेते हैं। आप ये बार-बार मार्च का जिक्र क्यों कर रहे हैं? पहले तो ये गुत्थी सुलझाएं। बस मैंने आपको एक टाइमलाइन दी है, वो उन्होंने भी पिछले साल 18 मार्च की दी हुई थी, ठीक है। 90 दिन का मैं आपको टाइम दे रहा हूँ। हाँ। इस 90 दिन में सियासतदानों ने अपनी जमहूरी रवायत को जिंदा कर लिया तो बहुत बेहतर होगा। ये जो आप तरमीम कह रही है ना, इन तरमीमों पे गौर करें क्या है। सूबे नए, इमरजेंसी का इख्तियार, ठीक है, और 18वीं तरमीम की वार्ड में तब्दीली, हाँ, ठीक है ना। ये 3 चीजें क्या हैं, ठीक है। ये जो इमरजेंसी की मुद्दत बढ़ाना और आईनी अदालत को इख्तियार मिलना और सियासतदानों से लेके पार्लियामेंट से लेके अदालतों में चले जाना, और फिर ये कि नए सूबों के बाद नए सूबे तो मौत है सियासतदानों की, मौजूदा सियासतदानों की, ठीक है ना। तो ये सब चीजों को अगर आप गौर करें, और वंडर बॉय का आइडिया मैं अब दोबारा दोहराऊं, और नहीं तो ये मौत का मजा चखने के लिए केपी वाले तो तैयार बैठे हैं। तो हाँ, तो उन्होंने कुल है कि उन्होंने एक गांव में सैलाब आ गया, तो लोग अपना सामान उठा के भाग रहे थे, तो राणा साहब उठते मेरे वर्ग बह के हुक्का पीन रहे थे, गाना गा रहे। तो किसी ने कहा राणा साहब सामान चुको, दौड़ो, सैलाब आ गया। उन्होंने कहा गुर्बत का मजा ही आ जाए है सर, ना हमारे पास सामान है ना हमने उठा के भाग रहे। अच्छा। जिनके पास सामान है वो भागेंगे ना, ठीक है। सो ये जिनके पास है उन्हें ये समझना होगा। रजी की बात को अब मैं बाई करता हूं कि जब तक आप सियासी स्पेस लोगों को नहीं देंगे तो आपकी स्पेस खत्म हो जाएगी। सही। और ये जो NFC अवार्ड्स वाला मामला है,
کتنا بہتر ہے یہ عام عوام کے لیے اور کتنا مشکل ہے یہ سیاستدانوں کے لیے؟ رات ایک پروگرام میں پی ٹی آئی، پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے دو ترجمان آپس میں لڑ پڑے اور بہت انہوں نے ایک دوسرے پہ گندی زبان، شفیع جان نے جو زبان استعمال کی اس کا بہت شدید احتجاج کرتا ہوں، انہیں ایسے الفاظ نہیں استعمال کرنے چاہیے، ٹھیک ہے؟ اور کیا کہتے ہیں، تیرے چہرے سے نظر نہیں ہٹتی، نظارے ہم کیا دیکھیں، میرے چہرے پہ کہاں دیکھتے ہیں آپ؟ اچھا ذرا آپ کو دیکھ رہے ہیں تو سمجھ لو نا خوبصورتی کس طرف ہے، کہڑے پاسے ٹور پہ میرے پر دیکھو نا، برداشت کرو یار، پیسے ملنے نے مینوں برداشت کرن دے۔ نہیں دیکھیں، میں کو اپنا کو تھوڑا سا کمفرٹ تو دیکھو، ایک سے تانوں دیکھ رہا ہے، تاڑی گلہ بھی سننی ہے، یہ بات ہے یار، یعنی کہ زہر بھی اور کڑوا بھی، اتائی کڑوا بھی۔ مجھے آپ کی باتیں برداشت کرنے کے پیسے ملتے ہیں نا بھائی۔ ٹھیک ہے سر، دیکھیں بات یہ کہ شفیع جان نے عظمہ کے لیے جو الفاظ استعمال کیے انہوں نے معذرت کر لی ہے، اچھی بات ہے۔ میں پہلے دن سے خواتین کے احترام پہ یقین رکھتا ہوں، وہ عظمہ بخاری ہوں یا مریم صاحبہ ہوں، میں ان کا احترام کرنا چاہتا ہوں، یا بشرا بی بی ہو یا کوئی بھی۔ تھینک یو، اچھی بات ہے، لیکن رات جو زبان استعمال کی ترجمانوں نے وہ بڑی قابل شرم ہے، ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا، اور یہ آنے والے وقت کو سمجھنے میں آسانی دے رہا ہے کہ ان دونوں جماعتوں کے درمیان ایک دوسرے کو برداشت کی قوت ختم ہوتی جا رہی ہے۔ اس سے پہلے میں رضی صاحب کی طرف آؤں، کیونکہ میرے پروگرام کا آج ہی آخری سوال بھی ہوگا، آپ سے پہلے لے لیتی ہوں، کوئی دو بڑی پیش گوئیاں جو آپ دیکھ رہے ہوں 2026؟ مارچ پہلی بڑی پیشن گوئی، ایک تو پروگرام ختم ہوتے ساتھ ہی نا، پہلے تو میں نے آپ سے یہ سمجھنا ہے ٹھیک ہے نا، مارچ سمجھ لیں کہ ڈیڈ لائن ہے، یہ میں ایک بڑی پیشن گوئی کر رہا ہوں، اچھا ٹھیک ہے۔ مارچ 2026 is the deadline۔ تیسرا یہ کہ اگر یہ آئی 27ویں ترمیم تو پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون 28ویں ترمیم دو حصوں میں تقسیم ہو جائیں گے۔ ڈائیورس تو ہو گئی بھی ہے، اعلان نہیں ہوتا، بہت ساری ڈائیورس کے اعلان نہیں ہوتے، بندوبستی سلسلہ رہتا ہے، تو یہ ہو جائے گا، اور ونڈر بوائے جو ہے نا وہ آ کے ہلالا کر لے گا جمہوریت کے ساتھ۔ ایک اور معاملہ ونڈر بوائے والا بھی میں نے ان سے سننا ہے شو کے بعد۔ رضی صاحب، کمنگ ٹو یو، نئی آئینی ترمیم، این ایف سی ایوارڈ میں تبدیلی، نئے صوبوں یا انتظامی یونٹس کا قیام، کیا پاسبلٹیز ہیں ان کی 2026 میں؟ دیکھیں کچھ چیزیں جو ہوتی ہیں وہ آبویس ہوتی ہیں، All of them are very obvious۔ پچھلے دنوں جو ہے وہ چیف آف ڈیفنس سٹاف سندھ میں ایک فنکشن میں گئے جی، اور بلاول بھٹو زرداری صاحب نے ان کے گلے کے اندر ہار بھی ڈالا اور انہیں وہ اجرک بھی پہنائی، ٹھیک ہے، اور یہ نہروں والے ایشو کے اوپر فوج کے خلاف سپانسرڈ مظاہرے کروانے کا پنجاب کے نام کے اوپر یہ پہلا چانس تھا دونوں کے پبلک انٹریکشن کا، اچھا، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد پھر دونوں باپ بیٹے نے بے نظیر بھٹو صاحبہ کی برسی کے اوپر بے نظیر جس کی برسی تھی اس کا ذکر نہیں کیا، اور حافظ صاحب کے آرتیاں اتارتے رہے ہیں دونوں، تو اس کا مطلب ہے کہ این ایف سی اور نئے صوبے کچھ بھی نہیں ہونے جا رہا۔ اچھا، میں یہاں سے یہ سمجھا ہوں، میں نے جس جگہ سے وہ مطلب نکالا میں نے آپ کی خدمت میں عرض کر دیا ہے، مجھے نہ این ایف سی کے اوپر کوئی تبدیلی ہوتی نظر آ رہی ہے، نہ کچھ صوبائی حدود کے اوپر نظر ہوتی آ رہی ہے۔ میں کیا ہوگا اگر یہ دو نہیں ہوگی نا 28ویں ترمیم، اچھا ہوگی نہیں، پہلی بات، ٹھیک ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ میرے بھائی، یہ آپ کی وہ خبر ہے جو میں نے ان سے بھی پوچھی تھی، کوئی پیش گوئی، میں ان کی پیش گوئی کے میں ابھی ان کی پیش گوئی کے اوپر آگے آ رہا ہوں۔ ہمارے دیکھیے ایک ہوتی ہے ایلیٹ کلاس، ٹھیک ہے، جرنلسٹوں کی بھی ایک ایلیٹ کلاس ہے جن کو ہم اینکرز کہتے ہیں، ایک نئی نیو ایلیٹ کلاس پیدا ہوئی ہے جن کو ہم یوٹیوبرز کہتے ہیں، اور یوٹیوبرز کے اندر نا ہمارے بھائی جو ہیں اسحار رانا صاحب وہ ایلیٹ کلاس میں جمپ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور میں اس کی مثال یوں دیتا ہوں کہ ایک صاحب ہیں وہ آج کل بھگوڑے ہو کے لندن بیٹھے ہوئے، انہوں نے پورا 2024 اور پورا 2025 جو ہے وہ ہر اگلے مہینے کی ڈیٹ دیتے ہوئے گزارا کہ اگلے مہینے بانی پی ٹی آئی رہا ہو رہے ہیں، اگلے مہینے رہا ہو رہے ہیں، اگلے مہینے رہا ہو رہے ہیں، اور اس نے کچھ 16-17 مہینے گزارے اور اپنا ولاگ بیچا، اور وہ یوٹیوبر کی ایلیٹ کلاس میں میرے پاس لاسٹ منٹ رہ گئے رضی صاحب، کیا دو بڑی پیش گوئیاں آپ کیا دیکھ رہے ہیں کس حوالے سے؟ سیاسی اعتبار؟ مجھے لگتا ہے کہ مذاکرات ہوں گے
اپوزیشن کے معنی اور خیز حکومت کے درمیان، مذاکرات تو ہوں گے، وہ تو ہم جانتے لیکن ہیں۔ ناکام ہوں گے۔ اچھا، اپوزیشن مذاکرات کی ہی ایک پارٹی ان کو بلڈوز کر کے نکل جائے گی، یہ خبر جس طرح پی ڈی ایم میں ہوا تھا، پی ڈی ایم توڑ کے پیپلز پارٹی نکل گئی تھی، ٹھیک ہے، اسی طرح اپوزیشن کی پارٹی ہی جو ہے وہ نکل جائے گی۔ ایک تو یہ بات، And what's next؟ اور دوسرا یہ سال بھی اسی طرح گزر جائے گا، اور دوسرا 9 مئی کے حوالے سے جو ہے وہ مزید سزاؤں کا ایک فلڈ گیٹ کھلے گا، اور جو لوگ بظاہر جن کے بارے میں بہت سارے لوگ یہ کہتے ہوئے پائے جاتے ہیں کہ ان کو کیوں نہیں کوئی پکڑتا، تو ان کو بھی پکڑا جائے گا۔ تو میں وہ حسن ایوب صاحب کی بات سے ایگری کرتا ہوں کہ وہ انہوں نے تو کچھ نام لے لیے، میں تو ایک جنرل اس کی بات کر رہا ہوں، ٹھیک ہے؟ اگرچہ میں اس کا حامی نہیں ہوں، لیکن میں 9 مئی کو 238 جگہوں کے اوپر جو حملے ہوئے تھے اس کو اٹھا کے کہاں لے جاؤں۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے رضی صاحب، آپ کی پیش گوئیاں بھی آ گئی اور آپ نے بھی بتا دیا کیا ہے، اس کا فیصلہ عوام پر چھوڑتے ہیں کہ انہوں نے کس چیز کے اوپر یقین کرنا ہے، اور آپ کی تجزیوں سنتے ہوئے دیکھتے ہوئے اس آنے والے وقت کا انتظار کرنا ہے۔ بس میری دعا یہی ہوگی جاتے جاتے کہ آنے والا سال جو ہے وہ سیاسی اعتبار سے بے حد مستحکم ثابت ہو، کیونکہ اس میں کسی پارٹی کا رول یا اس کے سکھ کے سانس لینے کی بات نہیں ہے، اس میں وہ تمام 25 سے 27 کروڑ عوام ہے جن کا تعلق صرف ایک سیاسی جماعت سے نہیں، ملک کی مختلف سیاسی جماعتوں سے ہے، اور وہ تمام اپنے حقوق کے لیے آگے بڑھنا چاہتی ہیں سیاسی نظام کو دیکھتے ہوئے۔ اجازت دیجیے، اپنا بہت سا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔